जैसे पिंडी में वी क्रॉस दैट और लाहौर में अगर 38% भी पहुंच गए हैं तो दैट इज़ गुड इनफ। इंशाल्लाह उम्मीद है कि बहुत जल्द इसके ऊपर भी बाकी जो कमी रहेगी वो भी पूरी हो जाएगी। जहाँ तक है स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर का ताल्लुक, तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि हमारे पास अस्पतालों में कैपेसिटी क्या है। आपको मैं बता दूं कि इस वक्त हमारे 27 हॉस्पिटल्स के अंदर तो वैक्सीनेशन सर्विस दिन रात चल रही है 24/7। जितने बड़े अस्पताल हैं यहाँ वैक्सीनेशन सर्विस जो है वो दिन रात चल रही है। और 14 अस्पताल ऐसे बड़े अस्पताल हैं जहाँ ड्यूरिंग वर्किंग आवर्स चल रही है। इस वक्त बेड ऑक्यूपेंसी हमारे मेजर डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर सवाए मुल्तान में जो थोड़ी परेशान करने वाली वहाँ 80% है, 80% मुल्तान में है। बाकी शहरों में अगर हम देखें तो लाहौर में 32% है, भावलपुर में 51 है, डीजी खान में 49 है और 85% जो है वो मुजफ्फरगढ़ में है। तो जो हमारे साउथ के एरियाज़ हैं वहाँ कंपैरेटिवली इस वक्त बेड ऑक्यूपेंसी रेट ज़्यादा है और ऑलरेडी सेक्रेटरी हेल्थ साहब ने उनको कह चुके हैं कि उन अपनी बेड ऑक्यूपेंसीज जो हैं उनको बढ़ा दिया जाए। जो अच्छी खबर है वो ये है कि आपको पता है जब पिछली दफ़ा ये वबा बहुत ज़्यादा हमें तंग और परेशान कर रही थी तो उस वक़्त ऑक्सीजन का बड़ा मसला बना था। और ऑक्सीजन तो अल्हम्दुलिल्लाह 11 ऑक्सीजन जनरेटर्स जो हैं वो फेडरल गवर्नमेंट ने हमें दिए हैं और इसमें इनकी कैपेसिटी है 400 लीटर ऑक्सीजन पर मिनट प्रोड्यूस करने की। ये दुनिया के सबसे अच्छे जो ऑक्सीजन जनरेटर्स हैं AFSEP उसके वो जनरेटर्स हैं और ये इंशाल्लाह जैसे आपको बताया है ये हमारे अस्पतालों में लाहौर के अंदर मेयो अस्पताल आपको पता है सबसे बड़ा जो बोझ उठाता है उसका कोविड का वो मेयो उठाता है। और क्योंकि प्रेग्नेंट ख़वातीन जो हैं बहुत ज़्यादा गंगाराम अस्पताल में आती हैं कोविड के साथ, तो गंगाराम इन 2 अस्पतालों को लाहौर में दिया गया है। बाकी जितने हमारे बड़े टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं रहीम यार खान, भावलपुर, मुल्तान, साहिवाल, फैसलाबाद, रावलपिंडी, गुजरात, इन सारे अस्पतालों को यानी ये 11 जो हैं ये हमने डिस्ट्रीब्यूट किए हैं और हमें फेडरल गवर्नमेंट ने रीअश्योरेंस दी है कि आइंदा जो अगली इंस्टॉलमेंट आएगी उसमें वो हमें ऑक्सीजन जनरेटर्स। तो अगर आपको याद हो तो मेरी पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने आपको बताया था कि हमारी पूरी कोशिश है कि हम ऑक्सीजन जनरेटर्स हासिल करें। जैसे रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में ऑक्सीजन जनरेटर लगा हुआ है, दे आर नॉट डिपेंडेंट कि ऑक्सीजन कहीं और से बाहर से आए, वो खुद इतनी ऑक्सीजन जनरेट कर लेते हैं कि शुड बी सफिशेंट इनफ। फंड्स एलोकेट हुए में वाफर मकदार के अंदर कोई ऐसा मसला नहीं है। 5 अरब रुपया जो है ऑलरेडी खर्च कर लिया है फेडरल गवर्नमेंट ने अपना स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर में। इसी तरीके से कोई तकरीबन 5 अरब का खर्चा जो है वो प्राइमरी हेल्थ केयर के बल्कि इनका ज़्यादा ही खर्चा हुआ हुआ। अब इसके इस वक्त ऑडिट का काम भी हमने शुरू कर दिया है कि जितने पैसे खर्च हुए हैं उसकी बाकायदा ऑडिटिंग का काम शुरू हो जाए ताकि ये जो पैसे हैं इनमें कोई खुदा न खास्ता कोई ज़िया का काम ना हो। तो इन बातों के साथ मैं असल में आपके पास आने का ये मकसद होता है कि जिस वक्त वबा की वो बढ़ती है तो एक शोर मचना शुरू हो जाता है, बेड्स नहीं अवेलेबल होंगी, फला नहीं अवेलेबल होगा। तो मैं सिर्फ ये आपको बताना चाह रही हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त एम्पल अमाउंट बेड्स अवेलेबल हैं। बल्कि बहुत अच्छी जो वो बात है ये कि हमारे पास प्राइवेट सेक्टर के अंदर जितने प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं उन सारों के हॉस्पिटल्स को मिला के इस वक्त कोई तकरीबन 350 बेड्स उन्होंने भी हमें दिए हैं। उन्होंने कहा है कि विच आर फ्री ऑफ कॉस्ट, जिस तरह गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स के हैं इसी तरीके से उन्होंने वेंटिलेटर्स जो हैं उसमें भी कंट्रीब्यूशन डाली है। तकरीबन 116 वेंटिलेटर्स भी उन्होंने कहा कि जी हमारे अवेलेबल होंगे आपके लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह वो तो हम तब जब हमारी ज़रूरत जो है वो खुदा न खास्ता इतनी बढ़ जाए। और जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमने बैकअप के लिए ये सारी इस वबा को मद्देनज़र रखते हुए बैकअप के लिए हमारे पास 350 बेडेड completely oxygenated, fully oxygenated with 10 ventilators, 20 high dependency beds एक्सपो सेंटर के अंदर मौजूद हैं विद ऑक्सीजन एंड एवरीथिंग रेडी कि खुदा न खास्ता अस्पतालों में तादाद मरीज़ों की बढ़ती चली जाए तो ये ना हो कि ऑक्सीजनेटेड बेड्स की तलाश में लोगों को कोई मसला खड़ा होना पड़े। तो मैं सिर्फ लोगों को ये तसल्ली देना चाह रही हूँ आपकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की वसादत से कि परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत इसलिए नहीं है
کہ کیا بیڈز اویلیبل ہیں، وینٹیلیٹرز اویلیبل ہیں یا نہیں، دوائیاں اویلیبل ہیں۔ حکومت اس وقت پوری کوشش کر رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ سہولتیں جو ہیں ہسپتال میں آپ لوگوں کے لیے رکھیں، لیکن اہم چیز ہے کہ ہسپتال میں جانے سے پہلے آپ ہماری ہیلپ لائن پہ ضرور کانٹیکٹ کیا کریں۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہیلپ لائن آپ کو صحیح جگہ بتائے گی جانے کے لیے، خاص طور پہ لاہور کے اندر ہماری ہیلپ لائن کا نمبر جو ہے وہ 0304 1111 781 0304 1111 781 یہ ہماری ہیلپ لائن ہے۔ اور کرونا کنٹرول روم کا جو نمبر ہے وہ 042 992 11135۔ یہ مسلسل ہم اس کو ایڈورٹائز بھی کرتے ہیں، لیکن میں چاہوں گی کہ آپ لوگ اگر اپنے پروگرام میں یہ دکھا دیا کریں کہ یہ ٹیلی فون نمبرز ہیں جس پہ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو ایک آپ کو پتہ طریقہ اختیار کیا ہوا ہے کہ ایک سیریس پیشنٹ اگر ہے اس کو 1122 جو ہے وہ موو کرے گا اور اس ہسپتال میں لے کے جائے گا جہاں ہمارے پاس بیڈز بھی موجود ہوں، جہاں ہمارے پاس وینٹیلیٹرز بھی موجود ہوں اور سہولت بھی موجود ہو۔ تو یہ ساری باتیں آپ کے سامنے اس لیے کرنی ضروری تھی کہ وہ جو کہانیاں شروع ہو جاتی ہیں، فلاں ویریئنٹ آ گیا ہے، اب اس ویریئنٹ کے ساتھ کیا ہوگا، پھر اب یہ جو ویکسین لگ رہی ہے اس ویکسین کا کیا نقصان ہوگا، کیا فائدہ ہوگا، تو میں آپ کو بتا دوں ویکسین کا مسلسل فائدہ۔ ہمارے پاس ابھی جو سٹیٹسٹکس آئے ہیں ٹرشری کیئر سے، اس میں آپ حیران ہوں گے۔ دکھائیے، یہ کل میں پائے چارٹس جو تھی میں دیکھ رہی تھی، یہ پائے چارٹس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز تھی وہ یہ تھی کہ جی جو مریض داخل ہوئے ہیں ہمارے پاس ان میں سے 88% جو ہیں 88% مریض وہ ہیں جو ویکسینیٹ نہیں ہوئے، جن کو ویکسینیشن نہیں ملی۔ صرف 12% وہ لوگ ہیں جن کو ویکسین ملی اور وہ ہسپتال آئے ہیں، اور ان 12% میں بھی فلی ویکسینیٹڈ جو ہے نا وہ 7% ہے، اور 5% جو ہیں وہ پارشلی ویکسینیٹڈ ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے کسی کو ایک ویکسین بھی لگ جائے، اگر ایک ویکسین بھی لگ جائے تو وہ بھی پروٹیکٹیو ہوتی ہے۔ تبھی فلی ویکسینیٹڈ اور پارشلی ویکسینیٹڈ لوگ صرف 12% بنا رہے ہیں۔ اور جو کرٹیکلی ال پیشنٹس ہیں، یعنی جو وینٹیلیٹرز پہ ہیں، تو جو حیران کن بات ہے جو وینٹیلیٹر پہ ہیں، ایک مریض آؤٹ آف 37 پیشنٹس جو اس وقت ہمارے پاس داخل ہیں، 37 پیشنٹ جو وینٹیلیٹر پہ، صرف ایک مریض ایسا ہے جو اس کو ویکسین لگی تھی۔ باقی جتنے مریض ہیں وہ مریض ہیں جن کو ویکسین نہیں لگی۔ اس لیے یہ بات کرنی اس لیے ضروری ہے کہ اگر آپ ان فگرز کو دیکھیں اور پھر آپ دیکھیں کہ دنیا بھر کے اندر جہاں انفیکٹیوٹی ریشیو کم کہاں ہوتا ہے، جہاں ویکسین کا ریشیو بڑھنا شروع ہوتا ہے وہاں انفیکٹیوٹی کا ریشیو کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو میں ریکویسٹ کروں گی آج کے اس پریس کانفرنس کے اندر کہ ہم نے اب تو محلے اپنا آپ کو پتہ مائکرو پلاننگ کے ساتھ یو سی وائز اب انشاءاللہ امیڈیٹلی محرم کے بعد ایک بہت بڑی ڈرائیو شروع کر رہے ہیں کہ یو سی وائز آپ کے پاس یہ سہولت موجود ہوگی۔ سارے لوگوں کو کوشش کرنی چاہیے کہ یہ سہولت جو ہے آپ جلد سے جلد دیں۔ آپ لوگوں کو آلریڈی کہہ رکھا ہے کہ ہیلپ لائن پہ آپ فون کر کے اگر آپ کے گھر میں کوئی بزرگ ہیں جو آ نہیں سکتے تو ہم گھر آ کے ان کو ویکسین لگائیں گے۔ اور یقیناً اتنے لوگوں کو اگر ویکسین لگی ہے اور آپ کے سامنے کسی سائیڈ افیکٹ کا بھی شور نہیں مچا تو الحمدللہ حالات جو ہیں وہ ٹھیک ہیں۔ تو مہربانی کر کے ویکسینیشن کے اوپر ہم دوبارہ آپ کو ریکویسٹ کریں گے کہ ویکسین جو ہے وہی ایک طریقہ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کاروبار بھی دوبارہ شروع ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا یہ سارے حالات بھی اکانومی کے بہتر ہوں تو ویکسینیشن کروا لیجئے اور باقی ایس او پی ضرور فالو کریں۔ ویکسین لگنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو یہ وبا نہیں لگ سکتی، آپ کو پھر بھی اپنی بچت کرنی چاہیے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ویکسین پر جو بھی ہوگا ایک فیصلہ جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے لیول پہ کیا جائے گا، اس پہ کنسیڈریشن شروع ہو گئی ہے۔ اور میرے اطلاع کے مطابق آلریڈی فیصل سلطان صاحب نے ایک لیٹر لکھ کے آلریڈی ہمارے انڈین کو بھی بھیجا ہوا ہے۔ دے آر آلسو ورکنگ وتھ سعودی عربیہ، جو کہ دیکھیں مسئلہ یہ دبئی کا تو دیکھیں انہوں نے سائن آف آرم تو خود بھی سائن آف آرم ہی لگوائی تھی، ان کو تو اعتراض بالکل ہی نہیں ہونا چاہیے۔ جہاں تک کینیڈا وغیرہ کا تعلق ہے، امپورٹنٹ یہ چیز ہے آپ کو ویکسین لگی ہوئی ہو نہ لگی ہوئی ہو، کینیڈا بھی آپ کو کوارنٹین کر رہا ہے، آپ کو انگلینڈ بھی، یو کے بھی کوارنٹین کر رہا ہے۔
वहाँ यूके से लोग वहाँ से वैक्सीन लगवा के आए हैं और वापसी पे उन्होंने अपने आप को क्वारंटीन करवाया, बिकॉज उनकी अपना एक वो है। अब जहाँ तक ताल्लुक है भाई, तीसरी नंबर 1 हमारी एज हुकूमत तो कोशिश होनी चाहिए कि पहली डोज तो सबको लग जानी चाहिए। हमारी तो पूरी, आपको पता है इंग्लैंड ने एक काम किया था, उन्होंने पूरी फर्स्ट डोज जो अपनी थी वो कोशिश करके 50% अपनी पॉपुलेशन को लगा दी थी। हमारी भी ये पूरी कोशिश हो रही है कि हम मैक्सिमम नंबर लोगों को लगा दें, लेकिन जो इस बात का आपने जिक्र किया इसके ऊपर काम हो रहा है, अगले हफ्ते के अंदर कोई ना कोई डिसीजन सामने आ जाएगी। वैसे हम कॉन्स्टेंटली इस वक्त उनके फॉरेन ऑफिस हमारा बात कर रहे हैं टू इंश्योर कि हमारे जो लोग हैं उनकी ट्रैवलिंग की सहूलत हो। जी बेटा। नहीं, ये देखिए बेटा, सबसे बड़ी बात, मैंने तो अखबार में हर रोज़ प्राइमरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट की तरफ से आज़ाद शुमार जो हैं हर रोज़ दिए जाते हैं, हर रोज़। और मैंने खुद, या तो कहीं ना मैंने ना पढ़ा हो, मैं तो अखबारें पढ़ती हूँ, अखबारों के अंदर जो, और वो इनके नाम से ही वो सारी डिटेल्स जाती हैं। अब इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है, जहाँ तक भारतीय वेरिएंट का ताल्लुक है, जिसको डेल्टा वेरिएंट ये कहते हैं, इसके बारे में तो मैं पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आपको कहा था कि हम जो जीन सीक्वेंसिंग करते हैं, उस जीन सीक्वेंसिंग में 70% से ज़्यादा ये वेरिएंट आ रहा है, डेल्टा वेरिएंट। उसके बारे में तो कोई शक व शुबा ही नहीं है कि इस वक्त ये जो चौथी वेव चल रही है, इसमें मेजॉरिटी केसेस आपके डेल्टा वेरिएंट के। जब एक दफ़ा पता चल गया, और इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि हम वाई बी कंसर्न्ड अबाउट दिस वेरिएंट, इज इट कैन वी प्रोटेक्ट आवरसेल्व्स थ्रू वैक्सीन विद दिस वेरिएंट? यस। डेल्टा वेरिएंट के लिए जो हमारी वैक्सीन लग रही हैं प्रोटेक्टिव हैं, अगर ना होती तो इस वक्त तादाद बहुत ज़्यादा मरीज़ों की बढ़ जाती, अगर हमने जो वैक्सीनेटेड लोग, आप मेरी बात समझ रही है ना, वरना वैक्सीनेटेड लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाती अगर वैक्सीन प्रोटेक्शन ना दे रही थी। 1 नंबर 2 इम्पॉर्टेंट ये है कि उसकी शिद्दत का जहाँ तक ताल्लुक है, नेचुरली क्योंकि लोग जो वैक्सीनेटेड हैं अगर उनको हुआ भी है तो उसकी शिद्दत कम है। जिनको वैक्सीनेट नहीं हुए उनमें शिद्दत ज़रूर ज़्यादा हो रही है, लेकिन पिछले 1.5 साल के अंदर हमने बड़ा कुछ सीखा है मरीज़ों की मैनेजमेंट के बारे में। तो अल्हम्दुलिल्लाह फर्टिलिटीज़ जो हैं वो भी कंपैरेटिवली कम है, मैनेजमेंट ऑफ पेशेंट्स कंपैरेटिवली बहुत बेहतर हुआ है। तो ये तो बेटा दिस इज़ अ लर्निंग कर्व जो मुसलसल हम सीख रहे हैं। मैं पहले इनसे बात करके फिर आप, मुसलसल हम ये कोशिश कर रहे हैं, पर ये रोज़ाना आप कोई ना कोई नई खबर सुनेंगे। अब और वेरिएंट्स आ रहे हैं, वो साउथ अफ्रीकन वेरिएंट है, ब्राज़ीलियन वेरिएंट है। हमेशा याद वायरस अपने सर्वाइवल के लिए मुसलसल म्यूटेट करने की कोशिश कर, और वो करती रहेगी, हम उसके खिलाफ ये जंग लड़ते रहेंगे। जी बताइए बेटा, ये पहले बात मैं आपसे कर। अच्छा मैडम, ये बता दें कि पंजाब के अंदर जो 622 आपके वैक्सीनेशन सेंटर चल रहे हैं, वहाँ पे जो एक स्कैम चल रहा है कि लोग रजिस्ट्रेशन में जाते हैं, रजिस्ट्रेशन करवाई, वहाँ से फॉर्म दिया और वो अपने घर चले गए, रजिस्ट्रेशन करवाई। वो बताइए आपने ऐसे कितने लोगों का कॉन्टैक्ट है, कितने लोगों को पकड़ा है जिनकी जो फेक एंट्री है वो सिस्टम में हुई है। दूसरा आप ये बता दें कि पंजाब के अंदर जो आपको कह रही है जो 30 लाख जो है लोगों को लगाई गई है, इसमें फुली वैक्सीनेट कितने हैं और पार्शल वैक्सीनेट कितने हैं? जो पार्शली वैक्सीनेट हैं उनमें से कितने लोग ऐसे हैं कि जो सेकंड डोज लगवाने के लिए वापस अपने सेंटर पर नहीं है? अच्छा जी, देखिए बेटा, ये जहाँ तक ताल्लुक है ना कि कितने लोगों ने अपना, ये बिल्कुल आप सही फरमा रहे थे, ये स्कैम सामने आया और सिर्फ यहाँ नहीं आया, बाकी प्रोविंसेस में भी ये स्कैम सामने आना शुरू हुआ। उस चीज़ के ऊपर बड़ी स्ट्रिक्ट इस वक्त वो किया जा रहा है। एंट्रेंस जो है ना, आप एंट्रेंस से बाहर निकल नहीं सकते। अब हर सेंटर पे हमने कोशिश ये कर ली है कि आप एंट्रेंस से बाहर वापस नहीं जा सकते जब तक आप पूरा उस सर्कल में ना जाएं और कंफर्म ना हो जाए। अब देखिए ना, लोग अगर बेईमानी पे उतर आते हैं एक हद तक, जब लोग कोशिश कर रहे हैं कि भी वैक्सीनेट हो जाए, आप यू नॉर्मली बिलीव, मैं आपसे पूछूं कि आपने बेटा वैक्सीन लगवा ली, आप कहेंगे मैंने लगवा ली, मैं आपकी बात पे यकीन कर लूँगी, मुझे क्यों लगेगा कि आप झूठ बोल रहे हैं?
پر لوگ اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ جھوٹ بول کے وہ اپنے آپ کو کتنا نقصان دیں. دے آر ناؤ کنسیڈر ٹو بی ویکسینیٹڈ، اپنے آپ کو نقصان دے رہے ہیں. اس پہ ہم باقاعدہ چیکنگ کر رہے ہیں. نمبر میرے پاس اس وقت موجود نہیں ہے، میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گی. I'll get the number and I'll share it with you. اب جہاں تک یہ کہ پہلی ویکسینیشن 2 کروڑ سے اوپر، سیکنڈ ویکسینیشن 2 کروڑ سے اوپر ہو چکی ہے. اور اب یہ جو 35 لاکھ کے قریب جو ہیں وہ لوگ جن کو پہلی ویکسینیشن، مگر بیسکلی 2 crores 35 lakh people have been vaccinated, out of which 2 crores have got both their vaccination. 35 لاکھ جو ہیں ان کو اپنی پہلی ویکسینیشن لگی ہے. اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں، اور جو ڈیٹا آپ مجھ سے مانگ رہے ہیں وہ میں ڈیٹا اپنے ڈپارٹمنٹ کو نکال کے ہم آپ کو سب کو بھیج دیں گے. ایک سیکنڈ، کون بول رہا ہے بیٹا؟ ایک بندہ بول لینا، ایک بندہ بول لینا میرا بچہ. میرا سوال یہ ہے کہ ایک ماہ کے اندر اسپیشلائز سیکٹر کے جو دوسری بات تبدیل ہو چکی ہے، ہمیں جہاں سے آپ کو تبدیل لگی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ہیلتھ سیکٹر ہے، یہ بڑی ٹیکنیکل فیلڈ ہے. کوئی بھی سیکٹر آتا ہے اس کو ٹائم لگتے ہیں چیزوں کو سمجھنے کے لیے. یہاں کا سسٹم تھوڑا ڈفرنٹ ہے، لیکن جب وہ چیزیں سمجھنے کی کوشش کرتا ہے اس کو ہٹا دیا جاتا ہے. آپ کا نہیں کیا کہ ہیلتھ سیکٹر میں اس طرح کے منفی اثرات پڑے گا اور آپ کے ساتھ سارا فائدہ موجود ہے، ان پہ اضافی چارج دیا گیا. کیا ان سے مشاورت کی گئی؟ اور آپ کو پتہ ہے پلاننگ اینڈ اسٹینڈنگ کے پاس آپ کی ذمہ داری ہے، تو ان کو اضافی ذمہ داری ہے. دیکھیں بیٹا، سب سے بڑی یہ بات ہے، آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ یہ بالکل پیورلی ٹیکنیکل منسٹری. لیکن تھوڑا سا فائدہ اس بات کا بھی تو آپ سوچ لیجیے ہوگا کہ میں ٹیکنیکل بندہ ہوں. آپ یہ بات تو مانتے ہیں نا؟ اور اس وقت کنٹینیوسلی 3 سال سے میں ہی منسٹر ہوں. ٹھیک ہے، تو جو انسٹیٹیوشن کی ہسٹری ہے پچھلے 3 سال کی وہ میرے پاس تو موجود ہے نا. اور میرا کام ہے کہ میرے جب نئے سیکرٹریز آتے ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے باقاعدہ ان کی بریفنگ میں کر دیتی ہوں. سیکرٹری آپ دیکھیں نا کہ اسپیشلائز ہیلتھ کیئر نے کیا گین کیا. ان دا لاسٹ 3 years جتنے کام میں نے اسپیشلائز ہیلتھ کیئر کو دیے، چاہے 2 سیکرٹریز تھے یا 3 سیکرٹریز تھے، ہم نے وہ کیے. امپلائمنٹ ہوئی، اتنی ریکارڈ پروموشنیں پہلے کبھی نہیں ہوئی. ہیلتھ گنگا رام تو آپ کے یہاں سے گزرتے ہوئے آپ دیکھتے جائیے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ 10ویں منزل کھڑی ہے. انشاءاللہ اگلے سال وہ فعال ہو جائے گا. اسی طرح نشتر، اسی طریقے سے آپ کا جو تو بیٹا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کی انسٹیٹیوشن اسٹرانگ ہو نا، when the institution is strong، آپ کا اوور آل انفراسٹرکچر جب اسٹرانگ ہوتا ہے تو کام انشاءاللہ چلتے رہتے ہیں. اپنا سارا بی بی کو اس وقت انہوں نے ایڈیشنل چارج دیا ہے. دے ول بی گیونگ another secretary. نیچرلی ایک سیکرٹری تو نہیں رہیں گے، لیکن کیونکہ امیجیٹلی جب فائل سائن کرنی ہوتی ہیں اور اتنا ڈیولپمنٹ کا کام ہو رہا ہے تو وی نیڈ اے پرسن دیر اینڈ دین. آپ بتاؤ بیٹا، آپ نے بیٹا یا تو اجازت دو میں جا کے ولایت دے کے دیکھ آؤں، جا کے ایک دفعہ تسلی کر لوں، پھر میں جواب بات کا دے دوں گی. مقصد یہ ہے کہ صحت اور آئے گا یا نہیں آئے گا. رہا جہاں تک ان کی صحت کا تعلق، وہ پچھلے 19 سال سے صحت ان کی خرابی آ رہی ہے، لیکن چل ہی رہے ہیں نا وہ. میرا خیال ہے اس وقت مناسب یہ ہے، مجھے لگتا ہے کہ وہاں ان کو علاج کی وہ سہولت نہیں مل سکی، اور پاکستان میں علاج کی سہولتیں بہت بہتر ہو گئی ہیں. وہ یہاں واپس تشریف لے آئے، انشاءاللہ ان کو اچھے سے اچھے علاج کی سہولت بھی دیں گے، اور وہ انشاءاللہ حشاش بشاش ہو جائیں گے، اور اپنا پھر وہ جو وقت ہے نا جیل کا وہ بھی کاٹ لیں گے. جی جی کل ہی میں نے مجھے کل خبر ملی ہے وہ جو اور آلریڈی انکوائری شروع ہو گئی. ٹھیک ہے، نمبر 1. نمبر 2، دیکھیں بیٹا جو ایڈمنسٹریٹو کام ہوتے ہیں اس میں روزانہ ایم ایس ٹائم پہ آئے. اگر جس دن میں انسپیکشن کے لیے جاؤں اور ٹائم پہ نہ آئے تو میں تو اس دن کے ایکشن لوں گی نا. اور اہم چیز یہ ہے
کہ جتنا عرصے عامر جان صاحب ہمارے ساتھ رہے ہیں مہینے میں، میں اس بات کی داد دیتی ہوں 3 ہسپتال انہوں نے صبح سویرے جا کے وزٹ کریں، اور ایز اے سیکرٹری ہیلتھ ان کا رائٹ بنتا ہے that if the MS was not available or the MS was not working, he has the right to take administrative action. آپ چاہتے نہیں ہیں کہ ہسپتالوں کے حالات بہتر ہوں اور مریضوں کو بہتر سے بہتر سہولتیں ملیں؟ ہم تو پوری کوشش میں اس وقت موجود ہیں. بیٹا آپ بتائیے، آپ نے بات کر لی ہے اور کسی نے کرنا؟ لاسٹ کوشچن. ہاں جی جی بتائیے. جی کدھر کا کیس ہے؟ کدھر بیٹا؟ بیٹا آپ کی جو آج آپ کا سوال ہے اور جو آپ کا اعتراض ہے، میں آج پرسنلی چیف منسٹر صاحب کو پہنچا دوں گی، یہ میں وعدہ کرتی ہوں. جہاں تک میرے اپنے ذاتی تعلق کا ہے، اگر کسی نے مجھے کسی شادی پہ دیکھا ہے تو میں گناہ گار ہوں. کسی شادی پہ آپ نے دیکھا، میں تو کسی شادی پہ نہیں جاتی. میڈم آپ نے اس میں فرمایا کہ کچھ پرائیویٹ ہسپتالوں نے آپ کے ساتھ تعاون کیا کورونا کے حالت، وہ پرائیویٹ ہسپتالوں کی تفصیل انہوں نے کتنے بیڈوں کی گنجائش ہے لوگوں کے لیے وہ کر دیں تاکہ لوگ ان سے مستفید ہو سکیں، کہ وہ کون سے پرائیویٹ ہسپتال ہیں جو آپ سے تعاون کر رہے ہیں، ان میں کتنے بیڈ اویلیبل ہیں؟ دیکھیے جی، جہاں تک جتنے ٹیچنگ ہاسپٹلس ہیں نا آپ کے پرائیویٹ سیکٹر کے اندر، ٹیچنگ ہاسپٹلس ہیں جیسے RF میموریل ہے، سینٹرل پارک میڈیکل کالج ہے، اس کے اندر اپنا یہ جو آمنہ عنایت میڈیکل کالج، جتنے میڈیکل کالجز ہیں ان کے ساتھ اپنے ٹیچنگ ہاسپٹلس ہوتے ہیں. انہوں نے اپنے ٹیچنگ ہاسپٹلس کے بیڈس ہمیں دے دیے، دے ہیو آلریڈی گیون دیم. اور اس کے علاوہ بھی ہمیں کیا کہتے ہیں، ڈاکٹرز ہاسپٹل میں، نیشنل ہاسپٹل میں اور حمید لطیف میں ان لوگ 2 بیڈس ہمارے اس ڈسکشن پہ چھوڑے ہیں کہ اگر ہمیں ضرورت پڑے تو 2 بیڈس فری آف کاسٹ وہ ہمیں دیں گے. جہاں تک تعلق ہے بیڈس کا اور کن ہاسپٹل میں جانا ہے، وہ ہم آپ کو ڈیٹیل جو ہے میں حماد کو کہوں گی آپ سب کو بھجوا دے گا، جا کے جب آپ نے یہ لکھنا ہو تو اس میں وہ سارے آپ کو نام بھجوا دیں گے. ٹھیک ہے نا؟ بس بیٹا اب آخری ان کو آگے بھی کام کرنا نا. جی دیکھو بیٹا میں بات بتاؤں. میڈم اس کے ساتھ یہ بھی شامل کر لیں کہ انہوں نے ذکر بھی کیا ہے جو مجالس ہو رہی ہیں وہاں ہزاروں لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، نہ ماسک ہوتا ہے نہ کوئی حکومت کی طرف سے ارینجمنٹ ہے، تو وہ لوگ جب وہاں سے نکل کے معاشرے میں جائیں گے اس کے اثرات کیا ہوں؟ اچھا، میں سب سے بڑی یہ بات ہے، دیکھیں میرا بطور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ فرض بنتا ہے کہ میں اپنے SOPs کے بارے میں اناؤنس کروں. امپلیمنٹیشن کا جس طرح انہوں نے کہا ہے، امپلیمنٹیشن کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان سے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ آج دوپہر میں ہماری باقاعدہ میٹنگ ہے. 3 بجے کے ٹائم چیف سیکرٹری صاحب نے رکھا ہوا جس میں ہم سب نے میٹنگ کرنی ہے، ہاؤ ٹو کنٹرول دا سچویشن. آپ مجھے یہ بتائیے، کیا بطور قوم ہم پہ کچھ نہیں فرض بنتا؟ میں کئی دفعہ دل میں سوچتی ہوں آپ ہم سے تو ناراض ہوتے رہتے ہیں، مسلسل آپ کی ناراضگی ہمارے ساتھ ہوتی ہے، کبھی لوگوں کے ساتھ بھی تو ناراض ہو کے دیکھیں اور لوگوں کے ساتھ بھی ناراضگی کا اظہار کریں کہ حکومت نے کیا غلطی کی ہے. آپ چاہتے ہیں کہ خدا نخواستہ ڈنڈے ماریں، لوگوں کو جیلوں میں ڈالیں، لوگوں کے اوپر سزائیں دیں، پھر آپ ہماری جان کھائیں گے، پھر آپ ہمیں ڈانٹیں گے آپ کیا کر رہے ہیں. اگر ہم ترلے منتیں کر رہے ہیں، اس قوم کا بھی تو کوئی فرض ہے نا کہ وہ قوم بھی اس طرح رسپونڈ کرے. تو آخری سوال کسی اور نے کرنا چاہیے. افتخار صاحب اس وقت کے لگے تھے. 1 سیکنڈ بیٹا، آج یہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ آج 3 بجے کے بعد جو بھی ہوگی انفارمیشن آپ کو دے دیں. جی افتخار صاحب سے بات کر لوں، انہوں نے ہاتھ میں کمائی. بات یہ ہے کہ جو ماضی میں آپ لوگوں کا ذریعہ رہا انتظامیہ کا، اس میں میں محسوس کرتا ہوں کہ وہ اتنے ایکٹیو جتنے ماضی میں وہ ایکٹیو تھے، اور یہ مسئلہ خرابی کی وجہ بنے گا.
अगर आप माली को स्टडी करें तो यहाँ पे फ्लैग मार्च भी हुए, पुलिस भी गई, और जो टाइमिंग थे दुकानों के बंद कराने के शुरू में उसमें लोगों ने नजायज़ फ़ायदा उठाया, तो फिर सख्ती की गई, और जो अगर वक्त 8 बजे शुरू होना था तो 7:30 बजे से मार्केटें बंद करवाई, और इसके बहुत अच्छे नतीजे आए। हम वो प्रोसेस से जब गुजरे तो हमें बहुत अच्छा नतीजा मिला। मैं समझता हूँ कि ये बात जो आप 3 बजे की मीटिंग में करने जा रहे हो, सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि जो फैसला दुकानों के बंद करने का है उस पर तो आपको लाजमी तौर पे वैसे ही अमल करवाना होगा जैसे माजी में हुआ, क्योंकि लाखों इंसान मतलब आदम मार्केट चले गए हैं, लिबर्टी चले गए हैं, आप बड़े होटल्स में चले गए हैं, जब लाखों इंसान एक शहर के आए हैं बैठे हैं तो ये मामला खराब है। आप 100 हॉस्पिटल बेड क्या कर दो, आप ही कर सकते हो ना बतौर मिनिस्टर। अब इंतज़ामिया में जिसको शाबाश दी आपने उस्मान को, तो उस्मान वॉज वेरी एक्टिव जो मास्क तकसीम कर रहा है। उस्मान ने बतौर कमिश्नर अपनी टीम को लेकर जो माजी में आज से 4-5 महीने की एक्टिविटी की, आई विल रिक्वेस्ट यू टू टेल हिम टू डू दैट, क्योंकि उसकी वजह है कि जो ये वेरिएंट है ये डेंजरस है एज कम्पेयर टू द लास्ट वेरिएंट। आई एग्री। दूसरी सारी बात है जो 40, 50 और 60 साल की जो आप बात कर रहे हो, आपके पास नादरा का रिकॉर्ड मौजूद है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि पंजाब गवर्नमेंट नादरा से रिकॉर्ड लेके जिन लोगों ने इंजेक्शन नहीं लगवाए, अब क्योंकि आपके पास मोबाइल वैन हैं, आप उनको फोर्सबली लगवाएंगे इंजेक्शन, क्योंकि ये नहीं हो सकता कि आप इतनी परसेंटेज आपने बताई है कि वो अभी तक तो उसमें से बाहर हैं। रियासत के पास ताकत भी है, रिसोर्सेज भी हैं, आपके पास इंफॉर्मेशन भी है, तो इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल करें और उन लोगों को बचाएं जिनको सबसे ज़्यादा इसकी ज़रूरत है। थैंक यू। इफ्तिखार साहब ने बात तो ठीक की, वही वाली बात है, जब सख्ती करते हैं तो तब भी आपकी नाराज़गी को सामना करना पड़ता है। अगर किसी को कह दें कि आप ज़्यादती कर रहे हैं तब भी सामना। जी आप कुछ आखिरी सवाल है, आप जो बताइए। जी क्या कह रहे हैं? मैं मोटिवेशन के लिए अपने आप को लगवाइए, और 10 दफ़ा कहा है कि मैं लगवा चुकी हूँ और साइनोफार्म लगवाई थी, तो मैं मुझसे से बड़ी मोटिवेशन क्या हो सकती है कि बेसिकली मैंने भी लगवाई है, मेरे पास साथ दोनों जो बैठे हुए इन लोगों ने भी लगवाई है, यही मोटिवेशन हो सकती है। बाकी तो देखें अगर हमारी अकल ही ना साथ दे तो फिर क्या कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। YouTube पर Googly TV देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में Googly TV टाइप करें। Googly TV के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।